बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अहम तरीन खबरें हैं। सबसे पहले बात डोनाल्ड ट्रंप की जीत के बाद पाकिस्तानी मीडिया की जो हालत है और जो उन्हें नजर आ रहा है, पाकिस्तानी मीडिया को, पाकिस्तान के तज्जियाकारों को, सीनियर सहाफ़ियों को, नून लीग की हिमायत करने वालों को, कि इमरान खान के मामले में क्या होने जा रहा है, तो वो अब क्या कह रहे हैं। सबसे पहले इस पर बात करते हैं। सुहेल वड़ाइच साहब ने जियो न्यूज़ पर मुसलसल एक मैराथन ट्रांसमिशन चल रही है, उसमें तज्जिया दिया है, और सुहेल वड़ाइच साहब तज्जिया देते हुए जो बात कर रहे हैं वो मैं सबसे पहले आपके सामने रखूंगा। सुहेल वड़ाइच साहब ने यह कहा है कि इमरान खान के मामले पर जब दबाव आएगा अमेरिका से, या हमारे यहाँ बहुत बड़ी तादाद में लोग कह रहे हैं, मुझे अंदाजा है कि किसी हद तक वहां से दबाव आ सकता है, लेकिन जो मुमकिन दबाव आएगा तो उस पर सुहेल वड़ाइच साहब मशवरा क्या दे रहे हैं, और मैं इसको तज्जिया नहीं समझता, मैं इसको सुहेल वड़ाइच साहब की जानिब से, या सुहेल वड़ाइच साहब नून लीग के हक में बात करते हैं तो नून लीग की जानिब से, नून लीग के हमदर्द की जानिब से मैं इसको एक मशवरा समझता हूं कि मोहतरम सुहेल वड़ाइच साहब पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट को, पाकिस्तान के जर्नैलों को क्या मशवरा दे रहे हैं। सुहेल वड़ाइच साहब कहते हैं, अगर ट्रंप की कॉल आई पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट को कि इमरान खान को रिहा करो, पहला रुख है कि दबाव में आकर रिहा कर दें। पहली पॉसिबिलिटी यह है कि दबाव में आएंगे, रिहा कर देंगे। दूसरा रुख यह है कि एस्टैब्लिशमेंट अकड़ जाए और कहे नहीं करते हम रिहा, यानी पाकिस्तान के जर्नैल ये कहें कि हम रिहा नहीं करते। उसके फिर नताइज तो होंगे, यानी फिर वहां पर जो अमेरिका है उसकी तरफ से पाकिस्तान पर जो दबाव आएगा, जो पाकिस्तान पर पाबंदियां लगेंगी, जो कुछ होगा, वो कहते हैं उसके फिर नताइज तो होंगे, लेकिन उसके बाद एस्टैब्लिशमेंट पॉपुलर हो जाएगी। सुहेल वड़ाइच साहब कहते हैं उसके बाद एस्टैब्लिशमेंट पॉपुलर हो जाएगी। अब आप सुहेल वड़ाइच साहब के गुज़श्ता कुछ अरसे के तज्जिए देख लीजिए जो मुसलसल गलत हुए हैं, और उन मुसलसल गलत होने वाले तज्जियों के बाद, यानी ये बांग्लादेश के मॉडल की बात वगैरह वगैरह मुख्तलिफ चीजें, आप उनको छोड़ दीजिए और यहां देखिए तो सुहेल वड़ाइच साहब को लगता है कि पाकिस्तान में एस्टैब्लिशमेंट पॉपुलर हो जाएगी। यानी पाकिस्तान में एस्टैब्लिशमेंट कब पॉपुलर हुई? पाकिस्तान के जर्नैलों पर इस मुल्क में किसी भी सियासी जमात से ज्यादा हुक्मरानी करने का जो इस वक्त दाग है, उसके बाद क्या पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट पॉपुलर होगी? पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट पर पाकिस्तान के लोगों को मुख्तलिफ हुकूक से महरूम करने का जो दाग है, क्या उसके बाद एस्टैब्लिशमेंट पॉपुलर होगी? पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट पर सियासत में मुसलसल मुदाखलत करके जो सियासतदान है, सियासी जमातें हैं, उनका स्पेस खा जाने का जो दाग है, क्या उसके बाद एस्टैब्लिशमेंट पॉपुलर होगी? और जो मौजूदा हालात है जिसमें एस्टैब्लिशमेंट ने ये जो तमाम लोग हैं इनको मिलाकर इमरान खान के मुकाबले में पाकिस्तान का हुक्मरान बना दिया, उसके बाद क्या एस्टैब्लिशमेंट पॉपुलर होगी? यानी इसके बाद भी इनको लगता है कि एस्टैब्लिशमेंट पॉपुलर हो जाएगी, कि एस्टैब्लिशमेंट अमेरिका के सामने डट गई, एस्टैब्लिशमेंट पॉपुलर हो जाएगी। तो जो सबसे पॉपुलर बंदा है उसको रिहा ना करके एस्टैब्लिशमेंट पॉपुलर हो जाएगी, ये हमारे तज्जियाकारों का, मुताद्दिद किताबें लिखने वालों का, टेलीविजन प्रोग्राम्स में आकर रोजाना की बुनियाद पर अपनी पुरमग्ज गुफ्तगू लोगों के सामने रखने वालों का, अखबारात में कॉलम भर देने वालों का ये तज्जिया है कि एस्टैब्लिशमेंट पॉपुलर हो जाएगी। यानी एस्टैब्लिशमेंट और पॉपुलर, ये एक जुमले में सुहेल वड़ाइच साहब हमें बता रहे हैं, कमाल है। फिर इसके बाद अहम तरीन है कि इमरान खान साहब ने आज ट्रंप की इस जीत पर खुद क्या कहा है। इमरान खान साहब खुद ट्रंप की इस जीत पर ट्विटर पे आके कहते हैं, कांग्रेचुलेशंस ऑन बिहाफ ऑफ माई सेल्फ एंड पीटीआई टू, फिर डोनाल्ड ट्रंप को टैग किया गया है, for winning the US presidential elections. The will of the American people held against all odds. President-elect Trump will be good for Pakistan-US relations. पाकिस्तान अमेरिका के ताल्लुकात के लिए बेहतरीन, based on mutual respect for democracy and human rights. We hope he will push for peace, human rights and democracy globally. तो इमरान खान साहब ने जो एक स्टेट्समैन का, एक सरबराहे हुकूमत के जीत जाने पर, एक मुल्क के इलेक्शन जीत जाने पर रिएक्शन होता है, वो रिएक्शन दिया है, और ये जेल से बैठे हुए लीडर का
دماغ اس کی جماعت نے اس وقت ریفلیکٹ کیا ہے ٹویٹر پہ، یہ عمران خان کے کیس میں ہمیں نظر آ رہا ہے۔ باقی آپ ایک اور چیز دیکھیے کہ عمران خان نے جب یہ ٹویٹ کیا تو اس کے بعد 14,000 سے زائد، ممکن ہے جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں تو یہ ری ٹویٹس 15,000 سے زائد ہو چکے ہوں۔ اس پر جو کمنٹس ہیں وہ کمنٹس 2,000 سے زائد ہیں، اس پر جو لائکس ہیں وہ لائکس کوئی 26,000 سے زائد ہیں۔ یہ عمران خان صاحب کا ٹویٹ ہے اور یہ اس پر لوگوں کا رسپانس ہے۔ علیمہ خان صاحبہ عمران خان صاحب سے جیل میں ملاقات کے بعد یہ عمران خان کی جماعت کے لوگوں نے ٹویٹر پہ ڈالا، لیکن جو عمران خان کے اپنے ورڈز ہیں اس کو علیمہ خان صاحبہ ملاقات کے بعد آ کر بتاتی ہیں۔ علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ عمران خان نے کہا ہے کہ ان لوگوں نے پہلے آپ کا ووٹ چوری کیا اور چوری شدہ مینڈیٹ پر اسمبلی پر ان لوگوں کو مسلط کر دیا اور ان چوروں کے ووٹ کے ذریعے سپریم کورٹ کو بھی یرغمال بنا لیا۔ آگے عمران خان صاحب کہتے ہیں اور اب فیصلہ صرف سڑکوں پر ہوگا۔ جنرل باجوہ نے حسین حقانی کو ہائر کر کے بائیڈن کے کان بھرے، ڈونلڈ ڈو کے ذریعے حکم آیا تو جنرل باجوہ نے عمران خان کی حکومت گرا دی۔ عمران خان کے خلاف اپنے ہی ملک کے لوگ استعمال کیے گئے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے جیتنے پر عمران خان مسکرائے اور کہا کہ بائیڈن تو چلا گیا نا، بائیڈن تو چلا گیا نا، لیکن ہم 25 کروڑ عوام ہیں، ہمیں اپنی آزادی کے لیے خود جد و جہد کرنی ہے، ہمیں خود جد و جہد کرنی ہے۔ یہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اڈیالہ جیل سے پیغام دے رہے ہیں۔ اس کے بعد کچھ بہت اہم چیزیں ہیں وہ میں آپ کے سامنے عمران خان صاحب کے کیس میں رکھ دوں۔ عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف یہ جو 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل ہے، القادر ٹرسٹ کیس ہے یا ملک ریاض کا اسکینڈل جو ہے، اس میں ریفرنس حتمی مرحلے میں داخل ہو گیا۔ 35 گواہان تھے، تمام 35 گواہان پر جرح احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے مکمل ہونے کے بعد اب اس کی سماعت 8 نومبر تک ملتوی کر دیے۔ جرح مکمل ہو گئی ہے، عمران خان صاحب عدالت میں پیش کیے گئے اور بشرا بی بی بھی پیش ہوئی عدالت میں۔ یہ ہوا۔ اس کے علاوہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں توشہ خانہ 2 ہے، اس کیس میں عمران خان صاحب کی درخواست ضمانت یہ 12 نومبر کو سماعت کے لیے مقرر کی گئی ہے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب اس کی سماعت کریں گے۔ رجسٹرار آفس نے کاز لسٹ اس کی جاری کر دی ہے۔ ایف آئی اے کو آئندہ سماعت کے لیے عدالت نے نوٹس کر دیا ہے۔ ساتھ ہی کچھ بہت اہم خبریں ہیں۔ سیمابیہ طاہر صاحبہ بالآخر رہا کیا گیا ہے۔ 40 سے زائد دن سیمابیہ طاہر صاحبہ نے گزارے ناحق قید کے اور اب انہیں رہا کیا گیا ہے۔ یہ ہوا۔ ملکہ بخاری صاحبہ ہم نے دیکھا لندن میں جب قاضی فائز عیسیٰ مڈل ٹیمپل کے اندر تھے، باہر مظاہرہ ہو رہا تھا تو اس میں زلفی بخاری موجود تھے، اظہر مشوانی موجود تھے، اس میں ملکہ بخاری صاحبہ موجود تھیں۔ ملکہ بخاری صاحبہ کو ایف آئی اے نے ایک عدد نوٹس بھیجا اور اس نوٹس میں ایف آئی اے کہتا ہے کہ نیم آف دا کمپلیننٹ اسٹریٹ تھرو ایف آئی اے۔ اب جو چیز لندن میں ہوئی ہے اس میں ہماری ریاست ملکہ بخاری کو ایک عدد نوٹس بھیج کر مدعی بنی ہوئی ہے۔ آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ اس میں لکھا ہوا ہے اگینسٹ اسٹیٹ ڈگنیٹریز۔ تو قاضی فائز عیسیٰ ریٹائر ہونے کے بعد وہاں پر اپنی ذاتی حیثیت میں گئے ہیں اور انہیں اسٹیٹ ڈگنیٹری ڈکلیئر کیا گیا ہے، یہ بتایا جا رہا ہے۔ اطہر من اللہ صاحب ریٹائرڈ نہیں تھے اور لندن گئے تھے تو انہیں اسٹیٹ ڈگنیٹری نہیں سمجھا گیا۔ ہائی کمشنر ہمارے وہاں پر ان کو بھی ہائی کمیشن کی گاڑی دیتے، سہولیات دیتے، ایک سینئر جج سپریم کورٹ کی اس کا پروٹوکول دیتے، نہیں کیا گیا۔ ثاقب نثار کے معاملے میں یہ نہیں کیا گیا۔ ملکہ بخاری صاحبہ سے کہا گیا ہے کہ آپ کو ڈائریکشن دی جاتی ہیں کہ آپ 1 نومبر کو جو گزر چکی آپ پیش ہوں، اور ملکہ بخاری صاحبہ کہتی ہیں میں اپنے حقوق جانتی ہوں، مجھے 6 تاریخ کو یہ ملا ہے اور میں اس پر اپنا جواب دوں گی۔ یہ مظاہرہ جہاں ہو رہا تھا وہاں میں نے پیسفل مظاہرہ جو ہے اس کے تمام تر تقاضوں کے مطابق مظاہرہ کیا تھا، نتھنگ اگینسٹ دا لا، اور یہ لا بھی انگلینڈ کا ہے، پاکستان میں اتھارٹیز کا اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، مگر میں اپنا جواب دوں گی۔ آپ نے 1 کو بلایا تھا، 6 تاریخ کو مجھے نوٹس ملا ہے۔ ملکہ بخاری صاحبہ ایف آئی اے کو یہ بتا رہی ہیں۔ اب پھر دوبارہ میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کیا، ایک بار پھر بات اس بارے میں کہ عمران خان کے لیے کیا ہوگا۔ دیکھیے میں آپ سے پہلے بھی عرض کیا، اب بھی عرض کر دوں کہ ٹرمپ کی جانب سے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے پریشر آ بھی سکتا ہے اور ٹھیک ٹھاک آ سکتا ہے۔ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے ایفرٹ کی جا سکتی ہے، وہاں سے دباؤ ڈالا جا سکتا ہے، یہاں سے جو بھی جواب ہوگا مجھے اس سے سروکار نہیں ہے۔ لیکن
पाकिस्तान के लोगों को इमरान खान साहब और उनकी जमात का पैगाम यह कि आप बाहर निकलें, आप बाहर निकलें अपने लिए, अपने राइट्स के लिए जो इस हुकूमत ने गस्ब कर लिए हैं। आपका जो इलेक्शन मैंडेट था वो चोरी कर लिया गया है। आपका जो फैसला था, जो आपने 8 फरवरी को सुनाया, वो 9 फरवरी को चोरी कर लिया गया और उसके बाद काजी फाइज ईसा ने उस चोरी में नून लीग की और इस हुकूमत की मजीद मदद की और एक खास पैटर्न के तहत ये सीटें नून लीग को दी गई। इमरान खान साहब कहते हैं कि इसको अंडू करने के लिए पाकिस्तान के लोगों को बाहर निकलकर अपनी आवाज बुलंद करना होगी। ये पाकिस्तान के लोगों का बुनियादी जमहूरी आईनी हक है, ये नहीं छीना जा सकता और ये रिजीम मुसलसल इसको छीन रही है जालिमाना कवानीन बनाकर। तो ये सिलसिला जारी है। इस सिलसिले को अगर कोई रोक सकता है तो पाकिस्तान के लोग रोक सकते हैं और ये बहुत बड़ी तादाद में निकल कर ही रोका जा सकता है। आखिरी चीज, मियां नवाज शरीफ साहब जनीवा जा रहे हैं। मुमकिन तौर पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा उनको वहां ज्वाइन करेंगी। मरियम नवाज शरीफ साहिबा की एक सर्जरी है वो होगी। मियां साहब ये कहते हैं कि पाकिस्तान में ये जो आर्मी चीफ की मुद्दत में बाकी चीफ्स की मुद्दत में 2 साल का इजाफा किया गया, इस पर वापस आकर जवाब दूंगा। यानी अगर ये बहुत अच्छा काम है तो मियां साहब आप तो मुबारकबाद दें, ट्विटर पे मुबारकबाद दें, बयान दें, बताएं कि हुकूमत ने बेहतरीन काम किया है। लेकिन इस हुकूमत के उस काम पर जिसे इन्होंने 40 मिनट में मुकम्मल कर डाला, ऐवान के अंदर, फिर उसके बाद पजामा सूट में यूसुफ रजा गिलानी को उठाकर बिठाकर फौरी तौर पर दस्तखत करके और फिर उसके बाद गजट नोटिफिकेशन जारी करके 40 मिनट में सब कुछ मुकम्मल कर डाला, मियां साहब उस पर दाद देते। लेकिन मियां साहब इस मामले पर एक लफ्ज बोलने जोगे नहीं हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।